नाउ प्यूटन ने जब ये बयान दिया है कि पीएम मोदी एंड शी जिनपिंग कैपेबल ऑफ सॉल्विंग बॉर्डर इश्यूज, नो एक्स्ट्रा रीजनल पावर शुड इंटरफेयर, प्यूटन के इस बयान को आप चीनी सफ़ीर जो कि बांग्लादेश के अंदर चीनी सफ़ीर हैं, उनके उस बयान, और जो चीनी डिफेंस मिनिस्टर भी बांग्लादेश आए थे तो उन्होंने भी ऐसा ही बयान दिया था। इन दोनों को साथ मिला के देखें, एक जैसे बयान आते, एग्जैक्टली आपको एक जैसी लैंग्वेज नज़र आती है दोनों के अंदर। चीनी डिफेंस मिनिस्टर ने बांग्लादेश से एग्जैक्टली यही बात की थी कि बांग्लादेश को किसी भी बाहर की फोर्स के अलायंस का हिस्सा नहीं बनना चाहिए, और यही बात अफ़गान तालिबान ने भी डायरेक्टली कर दी थी, नाम लेकर, कि रीजन के किसी भी मुल्क को अमेरिका को फ़ौजी अड्डे नहीं देने चाहिए। तो इस रीजन का कौन सा ब्लॉक है, कौन कौन से मुल्क किस टीम में शामिल हैं, ये बिल्कुल अब आपके सामने आ चुकी है चीज़। रूस और चीन एक बात कर रहे हैं, बिल्कुल सेम बात है, वर्डिंग भी सेम है, और अमेरिका और इंडिया अलग बात कर रहे हैं। तो ये दो कैंप वाज़ेह तौर पर बन चुके हैं इस रीजन के अंदर, और इन दो ग्रुप्स में से आखिरी जीत किसकी होगी ये समझना ज़्यादा मुश्किल बात नहीं है। आप अमेरिका की हालिया जंगों की हिस्ट्री देखें, अमेरिका इराक में लाखों फौजें लेकर गया, क्या हुआ? आज का इराक तो ईरान के ज़ेर असर है। शाम में अमेरिका गया, क्या हुआ? आज का शाम तो ईरान और रूस के असर के नीचे है। अफ़गानिस्तान के अंदर अमेरिका गया, क्या हुआ? आज का अफ़गानिस्तान तो पाकिस्तान, रूस और चीन के ज़ेर असर है। अमेरिका जीता किस जगह है, कहाँ पे जीता है? तो ये हाल है ग्राउंड लेवल पे कि जहाँ जहाँ अमेरिका हालिया सालों में गया है, हारा है, और बुरी तरह से हारा है। कल ही अफ़गान तालिबान ने अमेरिका के ज़ख्मों पर नमक छिड़कते हुए कहा है कि हमने तो बुरी शिकस्त दो चार किया है अमेरिकियों को। अमेरिका के इत्तेहादी भी दौड़ रहे हैं। भाई अफ़गानिस्तान तो इस रीजन का मुल्क है ना, इसकी मिसाल आपके सामने है, क्या हुआ है वहाँ पे? ऑस्ट्रेलिया जो कि इस क्वाड का हिस्सा है, जिसके लिए रूस और चीन कह रहे हैं इंडिया को कि इनको मत लाओ इधर, एम्बेसी ही बंद करके दौड़ गया अफ़गानिस्तान से ऑस्ट्रेलिया। इंडिया को अमेरिका ने कहा है कि जलालाबाद समेत जहाँ जहाँ आपके कौंसलेट हैं अफ़गानिस्तान के अंदर, अपना बोरिया बिस्तरा उठाओ और भागो यहाँ से, क्योंकि हम भी जा रहे हैं और अब हम तुम्हें मज़ीद यहाँ पर सिक्योरिटी प्रोवाइड नहीं कर सकते क्योंकि हम जा रहे हैं। जर्मनी नेटो का अहम मुल्क है, जर्मनी के फ़ौजी डू यू नो क्या हरकत की उन्होंने? भागते भागते 22,500 लीटर अपना शराब भी वापस ले गए अफ़गानिस्तान से, जो कि कभी वो इस उम्मीद से लेकर आए थे कि जब विक्ट्री होगी तो कई हफ्ते तक हम पी के टुन पार्टियां करेंगे काबुल के अंदर। दौड़ गए जनाब, शराब लेके दौड़ गए। तो ये सब क्या है? ये सारा प्रेसिडेंट सेट हुआ है हालिया सालों में। दुनिया की कोई भी सुपर पावर जब हद से ज़्यादा स्ट्रेच हो जाती है ना, तो वो हारने लगती है। दुनिया की तारीख उठा के देख लें आप, हर सुपर पावर का ये हाल रहा है। जब एक ख़ास हद से ज़्यादा, एक लिमिट से ज़्यादा स्ट्रेच होती है तो ख़त्म हो जाती है। अमेरिका भी ओवर स्ट्रेच हो चुका है। पिछली सदी में देखें क्या हुआ है। यूके दुनिया की बड़ी फोर्स बन के उभरा था, सुपर पावर, जिनके लिए कहा जाता था कि इनके इक़्तिदार का सूरज कभी नहीं ढलता। उधर इंडिया से चले वो अमेरिका तक चले गए। इतना बड़ा उनका एक सल्तनत उनकी रही यूके वालों की। आप में से बहुत से लोग शायद ये ना जानते हो कि ये जो यूएस है, अमेरिका, ये बरतानिया का ही बच्चा है। बरतानिया ओवर स्ट्रेच होके ख़त्म हुआ, अपनी ताकत खो चुका, लेकिन बरतानिया के अंदर से ही एक और पावर निकली जिसे आप अमेरिका के तौर पे जानते हैं। बरतानिया ने अपने लोगों को इजाज़त दी थी सबसे पहले कि वो नए दरियाफ्त शुदा मुल्क अमेरिका में जाकर सेटल होते जाएं। तो यूरोप में सबसे पहले यहाँ अमेरिका में इंग्लैंड से लोग निकलकर जाकर आबाद होते रहे बरतानवी सरकार के नीचे। अमेरिका उस वक्त बरतानिया की कॉलोनी हुआ करता था। आप ज़रा नाम देखें अमेरिका की रियासतों के और इंग्लैंड के इलाकों के, दोनों के नाम भी सेम है। ये जो इंग्लैंड से हिजरत करके अमेरिका जाते रहे, इन्होंने इंग्लैंड के शहरों के नाम के सामने न्यू लगाकर नए नाम बना दिए अमेरिकी इलाकों के। मिसाल के तौर पर एक इलाका है इंग्लैंड का, हैम्पशायर का। यूएस वालों ने क्या किया, ये जो बरतानवी यूएस में गए और वहाँ पर रहने लगे, इन्होंने हैम्पशायर के सामने न्यू लगा दिया, तो न्यू हैम्पशायर हो गया। इसी तरह इंग्लैंड का एक शहर है यॉर्क के नाम से, नॉर्थ ईस्ट इंग्लैंड के अंदर यॉर्क नाम का ये शहर है। तो अमेरिकियों ने इनके सामने न्यू लगा के न्यूयॉर्क कर दिया वहाँ पे। इंग्लैंड वाले क्रिकेट के बड़े शौकीन रहे हैं, क्रिकेट खेलते थे, तो इसका जुड़वा भाई बेसबॉल ईजाद कर दिया इन्होंने। ये जो अमेरिका में गए ना बरतानिया वाले, इन्होंने क्रिकेट की जगह पर उसकी एक जुड़वा बहन ईजाद कर ली, बेसबॉल। और ये सब चीज़ें उन्होंने सिर्फ इसलिए की ताकि वो इंग्लैंड से डिफरेंट नज़र आ सकें।
کیوں ڈیفرنٹ نظر آ سکیں؟ یہ بھی خود بھی برطانوی تھے تو ان کا کیا پھڈا پڑ گیا پھر برطانیہ کے ساتھ؟ یہ جو امریکہ میں شفٹ ہو کے آئے تھے تو ان کا کیا پھڈا پڑ گیا؟ یہ جب انگلینڈ سے شفٹ ہو کے یہاں پہ امریکہ آئے تھے تو یو کے نے یہاں پہ کوئی 12 ریاستیں بنا لی تھیں، 12 اسٹیٹس انہوں نے بنا لی تھی اپنے ہی لوگوں کی. تو انہوں نے پھر 12 اسٹیٹس کے اندر جو لوگ رہ رہے تھے انہوں نے بغاوت کر دی، ریبیلین کر دی اپنے ہی ملک یو کے خلاف، اور 12 کی 12 ریاستیں مل کر انہوں نے ایک نیا نام اڈاپٹ کر لیا تھا، یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ. اور پھر انہوں نے اپنے ہی ملک سے آزادی لے کر ایک الگ ملک بنا ڈالا تھا. یہ آپس میں لڑتے پھرے تھے. اور یہ جو امریکہ کا کیپٹل ہے واشنگٹن، یہ بندہ کون تھا واشنگٹن؟ یہ وہ بندہ تھا جو کہ یو کے خلاف امریکی ریاستوں کے اس بغاوت کو لیڈ کر رہا تھا، اور پھر یہ ان کا فادر آف دا نیشن بنا امریکہ کا. جب بھی کوئی ریاست ایک حد سے زیادہ کھینچتی ہے خود کو تو ٹوٹ جاتی ہے. سوویت یونین، ان کی کہانی شروع کہاں سے ہو رہی ہے؟ جرمنی کا ایک یہودی فلاسفر ہوا کرتا تھا کارل مارکس نام کا. یہ ایک کمیونزم کا نظریہ دیتا ہے. اپنے ورلڈ فیمس کتاب داس کیپٹل کے اندر ایک کتاب لکھتا ہے، بہت فیمس جاتی ہے. اچھا، کارل مارکس جو تھا یہ جرمنی کا بندہ ہے جو کہ فرانس میں بھی رہا اور یو کے میں بھی رہا، اور پھر اس کی موت بھی وہیں یو کے میں ہوئی. ساری زندگی پڑھتا پڑھاتا رہا. لیکن روس کا ایک سیاستدان، ایک پولیٹیشین ولادیمیر لینن، وہ اس کے نظریے سے اتنا متاثر ہوتا ہے کہ وہ اس کی آئیڈیالوجی کو لے کر، کارل مارکس کی آئیڈیالوجی جو کہ بکس میں لکھی ہوئی تھی، اس کو لے کر وہ ایک پولیٹیکل موومنٹ میں تبدیل کر دیتا ہے. کارل مارکس تو تھیوری لکھ کر 1883 میں مر گیا نا، لیکن اس کی موت کے 34 سال کے بعد اس کا چیلا لینن اس کے بتائے ہوئے اصولوں پہ سوویت یونین بنا ڈالتا ہے، جو کہ بے پناہ کامیابی ہوتی ہے لیکن اوور اسٹریچ ہونے کے بعد ختم ہو جاتی ہے. اور اس کی موت افغانستان کے اندر واقع ہوتی ہے. یہ جو سوویت یونین تھی اس کی موت افغانستان کے اندر واقع ہوتی ہے، اور پھر یہ جو سینٹرل ایشیا کے مسلمان ملک ہیں یہ اس کے نتیجے میں وجود میں آتے ہیں سوویت یونین کے ٹوٹنے کے بعد. اور یہ جنگ بھی اصل میں 2 سپر پاورز کے بیچ میں تھی، امریکہ اور سوویت یونین کے. لیکن اس کو پھر مذہبی رنگ بھی دیا جاتا ہے کہ مسلمان جو تھے یہ کافروں سے لڑ رہے تھے، سرخوں سے. ان کو سرخے کہا جاتا تھا کیونکہ ان کا جھنڈا جو تھا سرخ ہوتا تھا. اور آپ کو یہ بھی سن کر حیرت ہوگی کہ یہ جو سینٹرل ایشیا کے ممالک بعد میں آزاد ہوئے تو ان کے اندر بھی پاکستان کی خفیہ ایجنسی ISI نے بڑا رول پلے کیا تھا. ایون ان کے اندر جو آزادی کی تحریکیں چلی تھیں ان میں جو نعرہ لگتا تھا کمیونسٹ سوویت یونین کے خلاف، ان سینٹرل ایشیا کے ممالک کی آزادی کی تحریکوں میں جو نعرہ لگتا تھا بیشتر میں، آپ جانتے ہیں کون سا نعرہ تھا؟ پاکستان کے نیشنل پوئٹ علامہ اقبال کا ایک نعرہ تھا فارسی زبان کا، معمار حرم باز بتعمیر جہاں خیز، از خواب گراں خواب گراں خواب گراں خیز. یہ نعرہ دیواروں پہ لکھا ہوتا تھا اور سوویتس بڑے چڑھتے تھے اس نعرے سے. اس کا مطلب ہوتا تھا کہ حرم کی تعمیر کرنے والے مسلمانوں اٹھو اور نئی دنیا کی، نیو ورلڈ آرڈر کی تعمیر کرو. خواب غفلت سے جاگو، خواب غفلت سے جاگو، خواب غفلت سے جاگو. یعنی کمیونزم کو اسلامی نظریے سے ختم کرنے کی کوشش کی گئی تھی افغانستان کے اندر، اور یہ چیز کامیاب ہوئی تھی. تو اب امریکہ بھی اوور اسٹریچ ہو گیا ہے. امریکہ آپ کو افغانستان میں ملتا ہے، ایشیا میں ملتا ہے، مڈل ایسٹ، یورپ، آسٹریلیا، ہر جگہ ملتا ہے. لیکن اب ہر جگہ سے اس کے اثر میں ایک ویزیبل کمی آپ کو نظر آ رہی ہے. افغانستان میں ڈیفیٹ، شام میں ڈیفیٹ، عراق میں ڈیفیٹ، ایران کے سامنے وہ آپ کو گھٹنے ٹیکتے ہوئے نظر آتا ہے. میانمار کے اندر وہ اپنے ایسٹس کو نہیں بچا پایا، آنگ سان سو کی کو نہیں بچا پایا. اسرائیل کے اندر امریکہ کا سب سے بڑا اتحادی نیتن یاہو آؤٹ. تو کلیئرلی ایک تھکاوٹ نظر آ رہی ہے امریکہ کے اندر ایز اے سپر پاور، اور نئی قوتیں ابھر رہی ہیں. اور یہ جو نئی قوتیں ہیں پھر یہ وارن کر رہی ہیں انڈیا سمیت اس ریجن کے باقی تمام ملکوں کو کہ امریکہ کے قریب کوئی نہ جائے. اگر کوئی بھی ملک ایک حد سے زیادہ امریکہ کے قریب جاتا ہے تو اس کے اور ہمارے ریلیشنز خراب ہو جائیں گے.